नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मुहर्रम के दिनों में या अयाम अज़ा में जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब होते हैं, हमें बैनर्स नज़र आते हैं, उन पे लिखा होता है कुल्ले यौमिन आशूरा कुल्ले अर्दिन करबला। मैंने एक दोस्त का बाजू पकड़कर उनसे पूछा कि यार इस अरबी जुमले का मतलब क्या है, कुल्ले यौमिन आशूरा कुल्ले अर्दिन करबला। उस भाई ने मुझे बताया कि जहां जहां भी जुल्म हो रहा हो, जहां पर भी जुल्म हो रहा हो, जिस दिन जुल्म हो रहा हो, जिस दिन जुल्म हो रहा हो वो दिन आशूरा का है। आशूरा का मतलब है 10 मुहर्रम का दिन। और जिस जगह पे जुल्म हो रहा हो वो जमीन करबला की जमीन है। हमने ये देखना है कि जुल्म कब हो रहा है, किस दिन हो रहा है, उस दिन को आशूरा से जोड़ा जाता है, और जिस धरती पे जुल्म हो रहा हो वो धरती करबला बन जाती है। तो आज गजा की धरती, आज गजा जो है वो करबला बनी हुई है। 7 अक्टूबर के बाद से जितने भी दिन गुजरे हैं वो अहलियान फ़लस्तीन के लिए, मैं ये मुसलमानों के लिए नहीं कह रहा हूं, क्योंकि फ़लस्तीनियों ने ये कह दिया है कि हमें मुर्दा मत कहो, हम जिंदा हैं, हमारे शहीद जिंदा है, अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें रिज़्क मिल रहा है। मुर्दा तुम हो जिन्होंने अपनी आंखें बंद की हुई हैं, मुर्दा तुम हो जिन्होंने अपने कान बंद किए हुए हैं, मुर्दा तुम हो जिनके ज़मीर सोए हुए हैं। हम जिंदा हैं, हमें मुर्दा मत कहो, हमारे जनाजे नमाज मत पढ़ो। जनाजा तो आपका पढ़ना चाहिए, मर तो आप गए हैं, सिर्फ फ़लस्तीनी जिंदा हैं, बाकी सब मर चुके हैं। वो ऐसे क्यों कह रहे हैं? हमारे नबी ने तो ये कहा था कि मुसलमान एक जिस्म की तरह होते हैं, एक जान की तरह होते हैं। जिस्म में किसी भी हिस्से पर दर्द हो तो शिद्दत पूरा जिस्म महसूस करता है। लेकिन यहां पर ऐसा क्या हो रहा है? यहां पर ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? हद हो गई। जब सलामती काउंसिल में करारदाद आती है कि इस्राइल जंग बंद करे, तो जो 45 ममालिक इस जंग बंदी की हिमायत या मुखालफत में वोट नहीं देते, उनमें पाकिस्तान भी शामिल होता है। पाकिस्तान जो इस्लाम का किला है, पाकिस्तान जहां के मुसलमानों के दिल, जहां के बासियों के दिल अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ धड़कते हैं, वो मुल्क जो इस्लाम के नाम पर बना, वहां यह हालत हो रही है कि वो वोटिंग में हिस्सा नहीं ले रहा। फलस्तीन जहां पर 8 अक्टूबर के बाद से लेकर अब तक 9,000 से ज्यादा मुसलमान मारे जा चुके हैं, और हद यह है कि इन 9,000 से ज्यादा अफराद में 3600 से ज्यादा मासूम बच्चे हैं। 3600 से ज्यादा बच्चे हैं, दूध पीते हुए बच्चे, जिनमें एक तो ऐसा शहीद है कि आज उनकी विलादत होती है और कल उनकी शहादत होती है। 1800 से ज्यादा हमारी माएं बहनें लुक्मे अजल बन चुकी हैं, और हमारे मुसलमान हुक्मरान हैं कि उन्हें किसी चीज की परवाह नहीं है। अब तक यूएनओ की तरफ से जो इमदाद और जो दीगर ममालिक की तरफ से जा रही 100-125 की करीब गाड़ियां मिस्र से गजा पहुंची हैं। 23-24 दिनों में 100 गाड़ियां पहुंची हैं, जबकि वहां योमिया 400 गाड़ियां खुराक लेकर के आया करती थी। कल के दिन में 600 से ज्यादा मकामात को टार्चर किया गया है। सिर्फ कल के दिन 600 से ज्यादा मकामात को इसराइल ने टार्चर किया है। दूसरी जानिब हमास की कैद में मुकीम 3 खवातीन का वीडियो मैसेज आ गया है, जिन्होंने कहा है कि हम नेतन्याहू की दिमागी खलल की वजह से, उनकी बेवकूफाना पॉलिसियों की वजह से मर रहे हैं,
اور یہ ہمیں مار کر ہی دم لے گا. وہ کہہ رہی ہیں کہ جتنے بھی فلسطینی قیدی ہیں ان کو آزاد کرو، لیکن نیتن یاہو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ یہ نفسیاتی دباؤ ہے جو ہم قبول نہیں کریں گے. نیتن یاہو نفسیاتی دباؤ کہہ رہا ہے اپنے بچوں کی، اپنی عورتوں کی، اپنی خواتین کی قید کو. ہم مسلمان کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ کل امام حسین نے 10 محرم کے دن کربلا میں کہا تھا حل من ناصر ینصرنا، ہے کوئی جو مجھ پردیسی کی، میں غریب کی مدد کرے. آج یہ صدا فلسطینی عوام دے رہے ہیں. کل کوفیوں نے امام حسین کے ساتھ بے وفائی کی، اور آج ہم 55-56 ممالک ان کے ساتھ بے وفائی کر رہے ہیں. حماس کی طرف سے بار بار یہ میسیجز آ رہے ہیں کہ سوائے ایران کے کوئی ہماری مدد نہیں کر رہا. ایران جو 45 برس سے عالمی پابندیوں کا نشانہ ہے، وہ ان کی مدد کی، وہ اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں کی مدد کر رہا ہے، ہم نہیں کر رہے. کیوں نہیں کر رہے بھائی؟ ان کا قصور تو بتائیں. پورے غزہ میں ایک تھا کینسر کا اسپتال جس کا ستیہ ناش کر دیا گیا، جس کو سرے سے ختم کر دیا گیا، جسے مسمار کر دیا گیا. القدس اسپتال ایک بچا ہے جس میں 14,000 سے زیادہ افراد نے پناہ لی ہوئی ہے، ہزارہ وہاں پر مریض داخل ہیں. اس کی تباہی کی باتیں ہو رہی ہیں، اس کو تباہ کیا جا رہا ہے. ہم ہیں کہ چپ کیے ہوئے بیٹھے ہیں. ہزارہ مردے ہیں، مردے خانوں میں مریض، اب میتیں رکھنے کی گنجائش نہیں رہی. بچوں کے لیے دودھ نہیں رہا، پانی نہیں رہا. اور جب قرارداد جاتی ہے کہ جنگ بندی کی جائے، اس کی مخالفت میں 14 ووٹ آتے ہیں، حمایت میں 100 سے زیادہ ووٹ آتے ہیں. لیکن جو 45 ممالک ووٹنگ میں حصہ نہیں لیتے، افسوس کی بات ہے، ان میں ہم شامل ہیں. ہم کیوں شامل ہیں اس میں؟ ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ کیوں نہیں ہیں؟ یہ ایسے سوالات ہیں جن کے ہمیں جواب نہیں مل رہے. کیا ہم ہمیشہ اسی دنیا میں رہیں گے؟ مرنے کے بعد اپنی رسالت مآب کو کیا منہ دکھائیں گے؟ وہ فلسطینی آج بھی اللہ اکبر کی آذانیں بلند کر رہے ہیں. وہ فلسطینی آج بھی وقت پہ اذان دے رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں، اور مساجد سے یہ صدائیں دے رہے ہیں کہ پالنے والے ہماری مدد کو ہمارے لیے کوئی بھی نہیں آ رہا، تمہاری ذات پر اعتماد ہے. دوسری جانب حالت یہ ہے، مسلمانوں میں اگر تھوڑا بہت بھی یہ حوصلہ ہوتا، اس وقت لاکھوں کی تعداد میں ہیں، کتنے 63 لاکھ 91 لاکھ کی آبادی ہے اسرائیل کی، جن میں 29 لاکھ مسلمان ہیں، 63 لاکھ یہودی ہیں. ان یہودیوں میں سے 3-4 لاکھ یہودی ملک چھوڑ کر کے بھاگ گئے ہیں، اور باقیوں کو جانے کے لیے فلائٹ نہیں مل رہی. وہ نفسیاتی دباؤ کا شکار ہیں. وہ اپنے آپ کو اسرائیل میں غیر محفوظ سمجھ رہے ہیں، اور ہم ہیں کہ اپنے بھائیوں کی مدد کرنے تو دور کی بات ہے. آج ملک کا سب سے بڑا اخبار جو ہے ہمارا، وہ میں نے دیکھا اس میں یہ خبر ہی نہیں تھی. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم کس کو خوش کر رہے ہیں؟ ہم اپنے پیغمبر کے ساتھ کتنے سچے ہیں؟ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ، جن کی مثال ایک دیوار کی ہے، جس کی ایک اینٹ دوسری اینٹ کے ساتھ ملی ہوئی ہے، حدیث پاک میں یہی ہمیں پڑھایا گیا ہے. ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ آئیے اپنے گریبانوں میں جھانکیں اور اپنا جائزہ لیں کہ کیا اس وقت ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، یا خاموش تماشائی بنے ہوئے رہیں گے. آج کے اوپن سیکرٹ سے اپنے بھائی، اپنے دوست شیر محمد خواوڑ کو اجازت دیں. خدا حافظ.